बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मंजूर पश्तीन ने पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल बाजवा, साबिक आईएसआई और करंट पाकिस्तान के कोर कमांडर जनरल फैज, आईएसआई, पूरी पाक फौज, इन पर शदीद हमले किए। आप दूसरे लफ्ज़ों में कह सकते हैं जो अल्फाज इस्तेमाल किए वो बड़ी गालियों भरे थे। इल्ज़ामात लगाए कि डॉलर्स लेते हैं और ये कहते हैं कि पहले ट्रबल पैदा करते हैं। तालिबान से जो टीटीपी के हवाले से कहता रहा कि ये इनसे मिले हुए हैं, इसके बाद ये यहाँ पर हालात ख़राब करते हैं, फिर अमन के नाम पर डॉलर्स लेकर काम करते हैं। बहुत ज़्यादा नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किए फ़ौज के ख़िलाफ़, डायरेक्टली नाम लेकर, और कहा कि अगर कोई आइन को मानता नहीं है तो वो जनरल बाजवा है। फिर कहता है कि अगर कोई नहीं मानता तो जनरल फैज है, सूबेदार है, हवलदार है, ये फौज है, सब कुछ। और जो उस बंदे ने फौज के खिलाफ जुबान इस्तेमाल की है, आज पूरी कौम ये पूछती है कि ये कौन सा लाडला है कि इसके खिलाफ आप एक्शन नहीं लेते। और आप देखिए शहबाज गिल के साथ क्या हुआ। शहबाज गिल के साथ ये सूरत हाल है कि उसको मारा गया इस्लामाबाद के अंदर, और पंजाब के अंदर उसके खिलाफ कोई ऐसा एक्शन तो नहीं हुआ, लेकिन उसको चक्की में रखा गया। लेकिन सबसे बढ़कर पंजाब के अंदर भी इमरान खान देखिए कि उनकी हुकूमत चल रही है कि नहीं चल रही। यानी हुकूमत उनकी और शहबाज शरीफ को कोई रिलीफ देना हो या ना देना हो उनको मिल जाता है, नवाज शरीफ को देना हो या ना देना हो मिल जाता है, इवन के हमजा से लेकर सबको। लेकिन अपना उनका बंदा है और हुकूमत भी उनकी अपनी है। आप बताइए नून लीग की हुकूमत, उनका कोई बंदा आता तो किस तरह उनको ट्रीट किया जाता, सवाल ही पैदा नहीं होता। शहबाज गिल के साथ इतना बुरा ट्रीटमेंट किया है कि उनके जो नाजुक अज़ा और प्राइवेट पार्ट्स हैं उनके ऊपर भी तशद्दुद हुआ। अब वो तशद्दुद किस तरह का, यानी ऐसी सूरत हाल है कि आप उनका वो जख्म अपने दिखा नहीं सकते, ऐसी जगहों पर जख्म हुए हैं, को मारा गया है। और वो बंदा चुप करके बैठा हुआ है, वो ये कह रहा है कि ठीक है एक दफ़ा मैं निकलूंगा तो फिर मैं क्लियरली बताऊंगा, अभी मैं करूंगा तो मजीद जुल्म होगा। ऊपर से फिर कोशिश की जा रही है कि उनकी कस्टडी किसी तरह इस्लामाबाद के अंदर हो, क्योंकि उन पर करना है जुल्म। अब आप इमेजिन कर लें कि उस बंदे के साथ क्या हो रहा है कि उसके नाजुक अज़ाब, प्राइवेट पार्ट्स, वहाँ पर क्या होता है कि करंट लगाते हैं, और जो ख़वातीन होती हैं, जो बहुत बड़ा कोई केस होता है, उनको उनके प्राइवेट पार्ट्स पर मिर्चें लगाई जाती हैं। ये आपके मुल्क की सूरत हाल है। और उसके अलावा आपको खाने पीने के लिए चीज़ नहीं दी जाती। फिर जब मामलात काफ़ी हद तक ख़राब हो जाते हैं तो आपको सोने नहीं दिया जाता, आपको बहुत ज़्यादा खिला दिया जाता है, फिर आपको नींद आए तो आपको सोने नहीं दिया जाता। इस तरह के तशद्दुद यहाँ पर होते हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि कानून किसके लिए। आज मोहसिन दावड़ ने देखिए आज और कल आपकी फौज के ऊपर कितने हमले किए हैं, ऐसे ऐसे इल्जामात लगाए आप सोच नहीं सकते। गद्दार ये नहीं है, गद्दार है इमरान रियाज, गद्दार है अरशद शरीफ। वो बेचारा उसको मुल्क छोड़कर जाना पड़ा। अरशद शरीफ, साबिर शाकिर, छोड़िए बाकी बातों को। जनरल शुएब ने क्या कहा, उसने, वो तो आर्मी से ताल्लुक रखता है और बड़े लेवल का जर्नल रह चुका है, उसको ऑफेयर कर दिया गया कि वो आज के बाद टीवी पर नहीं आ सकता। एक तरफ उसके प्राइवेट पार्ट्स पर आप हमले करें। अब आप देखिए वो क्या बताए दुनिया को कि क्या हुआ है। अब न जाने कोई करंट लगा है, कोई मारा गया है, क्या है, इतना जुल्म होता है, 3rd डिग्री लगाई जाती है, आप सोच नहीं सकते। अब लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि भाई मोहसिन दावड़ और इन सब ने क्या किया, इन्होंने फौज को आज गालियां दी और जनरल बाजवा को ऐसे ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए हमारे आर्मी चीफ के बारे में। आप ये जो मनाजिर चले आपकी स्क्रीन पर, इसको ट्रांसलेट करें तो आप हैरान होंगे कि अगर ये तकरीर चल जाती किसी जगह पर तो आप सोचिए वो चैनल तो क्या पूरे का पूरा अमला उठाकर ले जाते। 4000 बंदा भी अगर किसी चैनल में होता। मंजूर पश्तीन की इतनी खतरनाक तकरीर थी कि अगर 4000 बंदा भी लेट्स से ARY चला देता तो ARY को आप उठाकर पूरे अमले समेत ले जाते। लेकिन इनके साथ क्या, अब आप ये देखें कि मोहसिन दावड़, अली वजीर, मंजूर पश्तीन, आप इनको कुछ नहीं कहता, वो डायरेक्टली कहते हैं कि फौज रिस्पॉन्सिबल है। आज वो कह रहे हैं कि TTP फौज के साथ मिली हुई, अब ये लोग कह रहे हैं। अब आप इमेजिन करें कि TTP वालों ने किस पर हमले किए, फौज के ऊपर। उन्होंने हमारी फौज पर हमले नहीं किए, हमारी जवानों को उस लेवल पर जाकर शहीद किया है कि ट्रॉमा में लोग गए हैं। आम जो बंदा है वो देखता, वो कहता है ये हो क्या रहा है। जाहिर सी बात है कोई भी बंदा हमारी फौज का जब शहीद होता है तो लोगों के दिल बाजार होते हैं, क्योंकि अल्लाह ने नेचुरल मोहब्बत डाली हुई है अपनी फौज के हवाले से पाकिस्तानियों में, बाय बर्थ ये चीज़ है। अब वो गालियां दे रहा है।
اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے اس کو کیوں نہیں پوچھا جاتا, مریم کو کیوں نہیں پوچھا جاتا, جاوید لطیف سمیت یہ سارے. دیکھیے محسن داوڑ اس وقت حکومت کے اندر ہے اور اس کو آپ نے چیئرمین بھی بنایا ہوا مختلف کمیٹیوں کا, فورن افیئرز کی کمیٹی کا, فلانے کا. اصل معاملہ یہ ہے آپ غور کرتے جائیں جن جن لوگوں نے فوج کو گالیاں دی ان کے ساتھ معاملہ طے ہو رہا ہے, نواز شریف کے ساتھ معاملہ طے ہو رہے ہیں, وہ پاکستان آ رہا ہے اور پاکستان جب وہ آئے گا تو اس کو یہاں پر پروٹوکول ملے گا اور ایک پورا کھیل کھیلا جا رہا ہے کہ نواز شریف پاکستان آ جائے. جب وہ پاکستان آ جائے تو ایک اس کو ڈرائی کلین کے طور پر پیش کیا جائے, ڈیل کے تحت اس کو نہ جانے دیا جائے اندر اور عمران خان کو فیل کر کے نااہل کر کے اسی جگہ وزیر اعظم بنایا جائے. یہ آپ کے ملک کے اندر ہو رہا ہے اور اس نے جنرل باجوہ کا نام لے کر گالیاں دی اور اس کے بعد ISI چیف کا نام لے کر گالیاں دی. اس بندے کو یہاں پر آ کر آپ گرفتار کریں گے, یقین کیجئے کیس بھی رجسٹر نہیں ہوگا. یہ تو عمران خان کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس بندے کو گرفتار کرے, کیس رجسٹر کروائیں کیونکہ اس نے آ کر کرپشن میں لینی ہے ضمانت. لیکن اگر آپ آتے اس کو فوج کے خلاف بولنے پر جو مقدمات آپ پہلے لگائے اور غداری کے لگائیں ان پر اور اس کے بعد آپ ان کو اریسٹ کریں گے تو بتائیے کیا صورتحال ہے. آج آپ یہ بتا دیں کہ جب یہ بندہ شہباز گل باہر آئے گا اور آ کر بولے گا کہ یہ فلانا آرڈر کس کا آ رہا ہے, کس کا, یہ صاف لگ رہا ہے کہ اگر ان کے پرائیویٹ پارٹس پر حملہ ہوا ہے تو کلیئرلی یہ بات ہے, یہ بات ذہن میں رکھیے گا, یہ کلیئرلی بات ہے کہ ان کے خلاف جو کاروائی ہے وہ ذاتی نفرت کی بنیاد پر ہے. یعنی آپ یہ دیکھ لیں کہ اگر باقیوں نے یہ بات نہیں کہی, کہ نواز شریف نے یہ بات نہیں کہی یا محسن داوڑ نہیں کہہ رہا یا منظور پشتین نے بات نہیں کہی یا مریم نے بات نہیں کی, لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ قانون صرف شہباز گل کے لیے. یعنی آپ نواز شریف کے کپڑے اتار کر اس کے پرائیویٹ پارٹس پر کرنٹ لگا سکتے ہیں بتائیے, یا وہاں آپ اس کو سٹکس مار سکتے ہیں, یا وہاں آپ اس کو کوئی سوئی یا کچھ چبو سکتے ہیں, آپ نہیں کر سکتے. لیکن آپ شہباز گل کے خلاف کر سکتے ہیں کیونکہ آپ نے میسج دینا ہے عمران خان کو کہ اگر ہم اس کے خلاف کر سکتے ہیں تو تمہارے خلاف بھی کر سکتے ہیں. آپ جانتے ہیں حامد میر جیسے لوگوں کے ذریعے یہ خبر کیوں بریک کروائی جا رہی ہے کہ اس کو نازک عذاب فلانا یہاں پر حملہ کیا تاکہ باقی سارے عبرت پکڑیں اور باقی صحافی ہو, کوئی سیاستدان ہو, وہ عبرت پکڑے, وہ دوبارہ یہ بات کہنے کی ضرورت نہ کرے. دیکھیے یہ بات بالکل سچ ہے, شہباز گل نے جو بات کی اس کو نہیں کہنی چاہیے تھی, لیکن یہ بھی سچ ہے کہ وہ بات جو اس نے کی وہ مریم بھی کہہ چکی ہے, وہ نواز شریف بھی کہہ چکا ہے. تو زرداری نے کیا کہا تھا, اس نے تو آرمی چیف کو دھمکی دی تھی اس وقت کے, آپ نے کچھ کر لیا نہیں کیا کیونکہ وہ طاقتور ہے. کہ اگر آپ کے پاس اس کے راز ہے تو اس کے پاس آپ کے راز بھی ہیں, جس طرح مریم کے پاس ہے. یہ سب کے پاس ایک دوسرے کے راز ہوتے ہیں. اب اس صورتحال کے اندر آپ بتائیں کہ ملک کا کیا بنے گا. یعنی یہ بندہ گالیاں نکالے, منظور پشتین اٹھ کر آرمی چیف کو کہے ڈالر تم لیتے ہو, تم فلانا کرتے ہو, تو آپ بتائیے اس کے خلاف کوئی ایکشن نہیں. یعنی آپ کلیئرلی وائلیشن کر رہے ہیں اس بات کی کہ ہمارے اوپر اللہ کا عذاب آئے کہ امیر کے لیے بالکل قانون الگ ہے اور غریب کے لیے بالکل قانون الگ ہے. بلکہ غریب نہ کہا جائے تو جو شخص پاور میں نہیں ہوتا, طاقت میں نہیں ہوتا, کمزور ہوتا, اس کے لیے قانون الگ ہے, چاہے کچھ بھی ہو جائے. یہ آپ کے ملک کی صورتحال ہے. حقیقت ٹی وی کے بیک اپ چینل حقیقت ٹی وی 2.0 کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.